अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा तलबात, उम्मीद है आप लोग खैर वाक़ियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और आपके अहले खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज बेटे जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारा सबक मुझे मेरे दोस्तों से बचाव का तीसरा लेक्चर है। हम लोग सबक के पहले 3 सफ़हात की रीडिंग जो है वो कर चुके थे। तो आइए सबक का सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से मुनक़ता किया था। जी बेटे, किताब का सफ़ा नंबर 50 नीचे से सेकंड लास्ट लाइन जो है वहाँ से हम लोगों ने सबक का आगाज़ करना था। इससे कबल जो है मुसन्निफ़ सज्जाद हैदर यल्दरम अपने कुछ दोस्तों का तज़किरा करना शुरू किया था उन्होंने, जिनमें से सबसे पहले दोस्त अहमद मिर्ज़ा का उन्होंने तज़किरा किया था और उनकी कुछ आदात का तज़किरा किया था कि किस तरह वो मुसन्निफ़ को परेशान करते हैं, अगरचे वो मुसन्निफ़ के साथ बहुत ही मुखलिस हैं। मुसन्निफ़ के बड़े पुराने दोस्तों में से दोस्त हैं, अच्छे दोस्तों में से हैं, लेकिन इसके बावजूद मुसन्निफ़ कहते हैं कि मैं उनको किसी भी अंदाज़ में छोड़ दूँगा। इसके बाद बेटे मुसन्निफ़ ने ज़िक्र किया था कि और लीजिए दूसरे दोस्त मोहम्मद तहसीन हैं। दूसरे दोस्त कौन से हैं? मोहम्मद तहसीन हैं। ये बाल बच्चों वाले साहिब हैं और रात दिन उन्हीं की फ़िक्र में रहते हैं। जब कभी मिलने आते हैं तो तीसरे पहर के करीब आते हैं, जब मैं काम से फ़ारिग़ हो चुका होता हूँ, लेकिन इस कदर थका हुआ होता हूँ कि दिल चाह रहा होता है कि कुछ देर दिल यही चाहता है कि एक घंटा आराम कुर्सी पर खामोश पड़ा रहूं। ठीक है जी, मतलब काम करके थकावट हो चुकी होती है और तबीयत जो है वो ये चाह रही होती है कि कुछ देर आराम कर लिया जाए। मगर तहसीन साहब आए हैं, इनसे मिलना ज़रूरी है। इनके पास बातें करने के लिए सिवाय अपनी बीवी बच्चों की बीमारी के और कोई मज़मून ही नहीं। मैं कितनी ही कोशिश करूं मगर वो इस मज़मून से बाहर नहीं निकलते। अगर मैं मौसम का ज़िक्र करता हूं तो वो कहते हैं, हाँ बड़ा ख़राब मौसम है, मेरे छोटे बच्चे को बुखार आ गया। मंझली लड़की खांसी में मुब्तला है। मंझली दरमियानी। अगर पॉलिटिक्स या लिटरेचर के मतलब गुफ्तगू शुरू करता हूँ, पॉलिटिक्स बेटे सियासत को कहेंगे, और इसका लिटरेचर जो है, लिटरेचर अदब, उर्दू अदब या इंग्लिश अदब या लिटरेचर के मतलब बात करें, गुफ्तगू करता हूँ तो तहसीन फ़ौरन माजरत पेश करते हैं कि भाई आजकल घर बार बीमार है, मुझे इतनी फुर्सत कहाँ के अखबार पढूँ। ठीक है जी। अगर किसी आम जलसे में आते हैं तो अपने लड़कों को ज़रूर साथ लिए होते हैं और हर एक से बार बार पूछते रहते हैं कि तबीयत तो नहीं घबराती, प्यास तो नहीं मालूम होती। कभी कभी नब्ज़ देख लेते हैं और वहाँ भी किसी से मिलते हैं तो घर की बीमारी का ज़िक्र करते हैं। ये तो मोहम्मद तहसीन मुसन्निफ़ के दूसरे दोस्त जिसका सज्जाद हैदर यल्दरम ने यहाँ पर तज़किरा किया है। आगे चलते हैं बेटे, आगे इसके बाद मुसन्निफ़ क्या कहते हैं जी, इसी तरह कहते हैं जी, इसी तरह मेरे मुकदमेबाज दोस्त हैं जिन्हें अपनी रियासत के झगड़ों, अपने फ़रीक़े मुखालिफ की बुराइयों और जज साहब की तारीफ़ या मज़म्मत के तारीफ़ उस हालत में जबकि उन्होंने मुकदमा जीता हो। तो मुसन्निफ़ के जो दोस्त हैं, मुकदमेबाज हैं, वकील हैं, वो जिस वक्त मुकदमा जीत चुके हों तो वो क्या करते हैं? तारीफ़ करते हैं। किसकी? जज की। और अगर मुकदमा हार चुके हों तो जज की मज़म्मत करते हैं। तो वही बात यहाँ पर ज़िक्र कर रहे हैं। इसी तरह मेरे मुकदमेबाज दोस्त हैं, यानी वकील दोस्त हैं, जिन्हें अपनी रियासत के झगड़ों, अपने फ़रीक़े मुखालिफ की बुराइयों और जज साहब की तारीफ़ या मज़म्मत के तारीफ़ उस हालत में जबकि उन्होंने मुकदमा जीता हो और कोई मज़मून ही नहीं। मिन जुमला और बहुत से मुख्तलिफ़ किस्मों के, मिन जुमला सब के सब और बहुत से मुख्तलिफ़ किस्मों के दोस्तों के मैं मोहम्मद शाकिर साहब का ज़िक्र ख़ुसूसियत से करूँगा। तीसरे दोस्त का बेटे यहाँ पर मुसन्निफ़ क्या वो ज़िक्र कर रहे हैं। सबसे पहले अहमद मिर्ज़ा का तज़किरा किया, उसके बाद मोहम्मद तहसीन का ज़िक्र किया, उसके बाद अभी आपने जो पढ़ा है वकील का तज़किरा किया जो मुकदमेबाज दोस्त हैं। और यहाँ पर कहते हैं जी, इन सब दोस्तों के होने के बावजूद मैं एक दोस्त को ख़ास तौर पर उसका तज़किरा करना ज़रूर चाहूँगा, वो है मोहम्मद शाकिर साहब। तो उसी के बारे में ज़िक्र करते हैं जी, मैं मोहम्मद शाकिर ख़ान साहब का ज़िक्र ख़ुसूसियत से करूँगा क्योंकि वो मुझ पर ख़ास अनायत फरमाते हैं। शाकिर ख़ान साहब मौज़ा सलीमपुर के रईस और ज़िला भर में नहायत मुअज़्ज़ज़ आदमी हैं। मौज़ा गाँव को कहते हैं।
تو کیا کہا جا رہا ہے جی، شاکر خان صاحب کا پہلے تعارف کروا لیں، ٹھیک ہے جی. تو پہلے ان کا تعارف، ان کے عادات بیان کرنے کے بعد ذکر کریں گے کہ ان کا ذکر خصوصیت کے ساتھ کیوں کرنا چاہتے ہیں. تو کہتے ہیں جی شاکر خان صاحب موضع سلیم پور کے رئیس اور ضلع بھر میں نہایت معزز آدمی ہیں. انہیں اپنی لیاقت کے مطابق لٹریچر کا بہت شوق ہے. لیاقت بیٹے کہتے ہیں جی سمجھ کو. انہیں کیا کہا جا رہا ہے جی کہ انہیں اپنی سمجھ کے مطابق لٹریچر کا بہت شوق ہے. لٹریچر آگے کہتے ہیں جی لٹریچر پڑھنے کا اتنا نہیں جتنا لٹریری آدمیوں سے ملنے اور تعارف پیدا کرنے کا. لٹریری آدمی یعنی کہ جو لٹریچر سے تعلق رکھنے والے ہیں، لٹریچر کو جاننے والے ہیں. تو کہتے ہیں جی لٹریچر پڑھنے کا اتنا نہیں ہے ان کو شوق جتنا لٹریری آدمیوں سے ملنے اور تعارف پیدا کرنے کا. ان کا خیال ہے کہ اہل علم کی تھوڑی سی قدر کرنا عمرا کے شایان شان ہے. تو بڑے بڑے جو لوگ ہیں، عمرا ہیں، امیر رئیس قسم کے جو لوگ ہیں، کہتے ہیں جی ان کا مزاج یہ ہے کہ ان کو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ امیر لوگ جتنے بھی ہیں یہ کچھ لٹریری آدمیوں کے ساتھ ان کے تعلقات ہونے چاہیے، اہل علم کے ساتھ تعلق ہونے چاہیے. اس وجہ سے کہتے ہیں جی وہ میرے ساتھ تعلق رکھتے ہیں. ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ ایک مرتبہ میرے ہاں تشریف لائے شاکر خان صاحب. کس کے پاس گئے؟ سجاد حیدر یلدرم کے پاس. ہوا یہ کہ ایک مرتبہ میرے ہاں تشریف لائے اور بہت اصرار سے مجھے سلیم پور لے گئے. یہ کہہ کے، کیا کہہ کر، آگے پیراگراف میں انورٹڈ کوما میں جو الفاظ آئے ہیں وہ ذکر کیے گئے ہیں ان کے دوست کے. یہ کہہ کر ان کو لے کے گئے تھے کہ شہر میں رات دن شور و شغب رہتا ہے. شور و شغب کیا جی؟ شور شرابہ رہتا ہے، شور و غل رہتا ہے. شہر میں رات دن شور و شغب رہتا ہے. دیہات میں کچھ عرصہ رہنے سے تبدیلی آب و ہوا بھی ہوگی اور وہاں مضمون نگاری بھی زیادہ اطمینان سے کر سکو گے. میں نے ایک کمرہ خاص تمہارے واسطے آراستہ کرایا ہے جس میں پڑھنے لکھنے کا سامان مہیا ہے. تھوڑے دن رہ کے چلے آنا، دیکھو میری خوشی کرو. اب مصنف کہتے ہیں اتنے خوشی کے ساتھ اطمینان سے انہوں نے مجھے اپنے ہاں دعوت دی رہنے کی، ٹھیک ہے جی. تو اس کے بعد مصنف کہتے ہیں میں ایسے محبت آمیز اصرار پر انکار کیسے کر سکتا تھا. مختصر سا سامان پڑھنے لکھنے کا لے کر میں ان کے ساتھ ہو لیا. ایڈیٹر معارف سے وعدہ کر چکا تھا کہ ایک خاص عرصے میں ان کی خدمت میں ایک مضمون بھیجوں گا. ایڈیٹر معارف ایک رسالہ جاری ہوا کرتا تھا، وہاں اس رسالے میں انہوں نے مضمون تحریر کرنا تھا سجاد حیدر یلدرم نے، ٹھیک ہے جی. تو اس کے ایڈیٹر کے ساتھ کہتے ہیں جی میں نے ایک وعدہ کیا ہوا تھا کہ کچھ عرصے میں آپ کو ایک مضمون دوں گا لکھ کر، ٹھیک ہے جی. تو پھر کیا ہوا اسی بات کا تذکرہ کر کے آگے کہتے ہیں جی شاکر صاحب کی کوٹھی پر پہنچ کر میں نے وہ کمرہ دیکھا جو میرے لیے تیار کیا گیا تھا. اس کی کھڑکی پائیں باغ کی طرف کھلتی تھی. پائیں باغ کی طرف جس کے قدموں کی طرف ایک باغ ہو، ٹھیک ہے جی. تو اس کی کھڑکی پائیں باغ کی طرف کھلتی تھی اور ایک نہایت ہی دل فریب نیچرل قدرتی منظر میری آنکھوں کے سامنے ہوتا تھا. صبح کو میں نیچے ناشتے کی غرض سے بلایا گیا. کہتے ہیں جی جب دوسرا پیالہ پی چکا تو اپنے کمرے کو جانے کے لیے اٹھا ہی تھا کہ چاروں طرف سے اصرار ہونے لگا. کیا اصرار ہونے لگا؟ ہیں کہیں ایسا غضب نہ کرنا کہ آج ہی سے کام شروع کر دو. اپنے دماغ کو کچھ تو آرام دو، اور آج کا دن تو خاص کر اس قابل ہے کہ سیزی کا لطف اٹھانے میں گزارا جائے. سیزی کیا ہے جی؟ منظر یا قدرتی نظارہ. تو کیا کہا جا رہا ہے؟ اپنے دماغ کو کچھ تو آرام دو اور آج کا دن تو خاص کر اس قابل ہے کہ سینری کا لطف اٹھانے میں گزارا جائے، ٹھیک ہے جی. کہ سینری کو دیکھا جائے، منظر کو دیکھا جائے، قدرتی مناظر کو دیکھا جائے، سیر سپاٹے کیے جائیں، ٹھیک ہے جی. آگے دیکھتے ہیں جی آگے کیا کہتے ہیں مصنف. ساتھ ہی مصنف کہتے ہیں جی کہ چلیے گاڑی تیار کراتے ہیں، دریا پر مچھلی کا شکار کھیلیں گے. پھر وہاں سے 2 میل پر احمد نگر ہے. وہاں سے 2 میل پر کیا ہے؟ احمد نگر ہے. آپ کو وہاں کے رئیس راجہ طالب علی صاحب سے ملائیں گے. یہ بیٹے ایم سی کیوز میں پوچھ لیا جاتا ہے. راجہ طالب علی کہاں کے رئیس تھے، ٹھیک ہے جی.